अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक नई और सच्ची कहानी के साथ हम आपको अपने चैनल पे वेलकम करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी हर स्टोरी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। तो हमारी स्टोरी का नाम है तड़पती आंटी, जिसकी दूसरी किस्त आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। इसका दिलकश जिस्म अपनी पूरी आबोताब के साथ जज्बात की हिद्दत से जगमगा रहा था। इसने एक नज़र सोए हुए फराज की तरफ देखा और हाथ बढ़ाकर इसके जिस्म को अपने नरम व मुलायम हाथ में ले लिया। फराज के जैसे ही रुबीना आंटी के मुलायम को हाथों को महसूस किया, इसने बेइख्तियार एक अंगड़ाई ली। रुबीना आंटी अब फराज का हाथ में लिए इसे टक देखे जा रही थीं। फिर स्लो मोशन अंदाज में झुकी और कैप पर अपनी ज़ुबान रख दी। फराज नींद में खसमाया और अपनी टांगें सीधी कर ली। वो बदस्तूर नींद की आगोश में था। रुबीना आंटी ने नरमी से इसकी टोपी मुंह में ले ली और उसे चूसने लगी। छोटा फराज इसके नरम होठों और गर्म जुबान का लमस पाते ही बेदार होने लगा। रुबीना आंटी होशो हवास से बेगाना हो चुकी थी। अब पूरा छोटू इसके मुंह में फराज ने बेइख्तियार आंखें खोल दी। पसीने से शराबूर फराज के जिस्म ने मस्ती से एक अंगड़ाई ली और दोबारा आंखें मूंदकर अपने मसीहा के इस खूबसूरत अंदाज़े मसीहाई का मज़ा लेने लगा। रुबीना आंटी के चूसने की रफ्तार में तेज़ी आने लगी। कुछ देर पहले दर्द से कराहने वाला फराज अब मज़े और मस्ती से कराह रहा था। रुबीना आंटी ने छोटू मुंह से निकाला और फराज के बाकी मानता जिस्म पर पड़े हुए कंबल को हटाकर दूर फेंक दिया और फराज की तरफ आते हुए अपने जलते हुए नरम व मुलायम लब फराज के सर्द लबों पर रख दिए। फराज ने आंखें खोलकर अपना मसीहा हसीना की तरफ देखा और इसके लबों को चूसने लगा। इसके हाथ रुबीना आंटी के नरम कमर पर आवारागर्दी करने लगे। रुबीना आंटी अपनी गर्म गीला होता जिस्म फराज के जिस्म पर रगड़ रही थी और इसके लबों का गर्म लमस फराज की नकाहत ज़दा जिस्म को भरपूर तवानाई फराहम कर रहा था। बादलों की एक तेज़ गड़गड़ाहट के साथ ही रुबीना आंटी ने अपने लब और सख्ती से फराज के लबों में पेवस्त कर दिए। बरसों की प्यास को फराज के लब बुझा रहे थे। रुबीना आंटी की बरसात ने पूरा माहौल गीला कर दिया था और अब वो सामने खड़ी हो गई। फराज इसके तौबा शकन इंतहा की खूबसूरत बदन को देखकर शिश्तर रह गया। दोनों साकत थे। फराज भी आंखें बंद किए इस दिलकश नज़ारे को अपनी रूह रूई में महसूस कर रहा था। रुबीना आंटी ने नीचे की तरफ एक झटका लिया और छोटे फराज को गहराइयों में उतार दिया। रुबीना आंटी के लबों से मुख्तलिफ आवाज़ों का एक ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो गया। इसकी बरसों की प्यास फराज के मिलन को और ज़्यादा बर्दाश्त न कर सकी और इसने पानी छोड़ दिया। रुबीना फराज के चेहरे पर झुकी और दीवाना वार इस लबों की गर्मी देने लगी। फराज ने इसकी गर्दन के गिर्द बाजू लपेटते हुए इसे अपने अंदर मोह लिया। रुबीना आंटी का नरम मुलायम जिस्म इसके सीने पे धन से चले जा रहा था और फराज रुबीना आंटी की दुकान में धक्के लगाता हुआ अंदर बाहर हो रहा था। बिजली की एक और खौफनाक कड़कड़ाहट के साथ रुबीना आंटी ने अपने आप को फराज के चौड़े सीने में समा लिया। फराज के झटके मदम पड़ने लगे थे। शायद नकाहती की वजह से वो इस गर्म दुकान के आगे हार गया था। अब रुबीना आंटी छोटू को अपनी दुकान में लिए हुए ऊपर नीचे होने लगी और वो छोटू को गहराइयों में लेती और रुक जाती, फिर तेज़ी से वही कार्रवाई करती और थोड़ी देर के लिए रुक जाती और लज्जत से भरपूर लहरों ने रुबीना आंटी की नदी में एक ज़बरदस्त तूफ़ान पैदा कर दिया और रुबीना आंटी की आवाज़ पूरे कमरे में गूंजने लगी। फराज की मंजिल भी अब ज़्यादा दूर नहीं थी। रुबीना आंटी की नदी के सैलाब ने फराज को भी किनारे पे लगा दिया था और एक तेज़ झटके के साथ फराज ने रुबीना को शांत कर दिया जब बरसों से प्यासी थी। शहूद से जलने वाला दोनों जिस्म शहूद की गर्मी के पसीना से शराबूर हो रहे थे। फराज निढाल होकर आंखें बंद किए, शायद फिर नींद की वादी में जाने को तैयार था। रुबीना आंटी ऐसे ही इसका छोटू को अपनी दुकान में लिए इसके सीने पर सर रखे हुए थी। रुबीना आंटी को ऐसे महसूस हुआ जैसे सदियां बीत गई हों। वो आहिस्ता से उठी और
پچک کی آواز کے ساتھ چھوٹو اس کی دکان سے باہر آ گیا۔ روبینہ آنٹی کے خوبصورت جسم کے انگ انگ میں لطف و سکون کی لہریں دوڑ رہی تھیں۔ اسے اپنا آپ انتہائی ہلکا پھلکا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ چلتی ہوئی بیت الخلاء میں گئی اور تھوڑی دیر بعد واپس آ کر فراز کے بغل میں لیٹ کر اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ فراز نے آنکھیں کھولتے ہوئے اس کی طرف دیکھا اور اسے اپنی باہوں میں چھپا لیا۔ باہر طوفان کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، جبکہ کمرے کے اندر کا طوفان کچھ دیر تھم جانے کے بعد دوبارہ زور پکڑنے لگا۔ ایک بار پھر دونوں کا ملن ہو چکا تھا۔ روبینہ آنٹی گھوڑے پر سوار اپنی مستی کے ماحول میں گم تھی۔ اس کا یہ انداز فراز زیادہ دیر برداشت نہ کر سکا۔ ایک بار پھر اس کے چھوٹو نے پانی کا ریلا روبینہ کی ندی میں بہا کر سیراب کرنے لگا۔ طوفانی میں رات میں ہونے والی اس طوفانی ملن نے دونوں کو نڈھال کر دیا تھا۔ روبینہ آنٹی نے اٹھ کر فراز کے لیے جوس بنایا اور دونوں جوس پی کر کمبل اوڑھے ایک دوسرے کی باہوں میں سو گئے۔ صبح روبینہ آنٹی کی آنکھ کھلی تو فراز اس سینے پر سر رکھے سو رہا تھا۔ روبینہ آنٹی کے پورے بدن میں سرشاری چھائی ہوئی تھی۔ اس نے فراز کو آہستگی سے جگایا۔ فراز نے آنکھیں کھول کر روبینہ آنٹی کی طرف مسکرا کر دیکھا۔ روبینہ آنٹی بڑی محبت باش نظروں سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ فراز اپنے آپ کو بہت حساس بساس محسوس کر رہا تھا۔ فراز نے اٹھنا چاہا تو روبینہ آنٹی نے بڑے پیار سے اسے روک دیا اور خود سہارا دے کر اسے اٹھانے لگی۔ فراز یہاں قدم فرش پر رکھتے ہوئے تھوڑا سا ڈگمگایا تو اسے سنبھال لیا۔ روبینہ آنٹی نے بیت الخلاء میں جا کر روبینہ آنٹی بڑی محبت سے فراز کو نہلانے لگی۔ اس نے فراز کے سر پر اچھی طرح سے ٹاول لپیٹ دیا تھا تاکہ سر کے زخم پہ پانی نہ پڑے۔ فراز کو نہلانے کے بعد اس نے خود بھی شاور لیا اور دونوں دوبارہ کمرے میں آ گئے۔ روبینہ آنٹی بڑی ادا سے چلتی ہوئی کچن کی طرف بڑھ گئیں۔ فراز اس کی نظریں اس کے بے انتہا خوبصورت ہلتی ہوئی ڈگی پہ گڑی ہوئی تھیں۔ فراز اٹھا اور کچن کی طرف چل پڑا۔ روبینہ آنٹی ناشتہ تیار کرنے میں مصروف تھیں، جبکہ فراز اس کی گردن پر لب رکھے اپنے چھوٹو کو روبینہ کے پیچھے والے گودام کی طرف دروازے پہنچانے میں مصروف تھا۔ روبینہ نے ناشتہ بنا لیا اور دونوں کچن میں ہی ناشتہ کرنے لگے۔ ناشتے کے بعد روبینہ آنٹی فراز کا ہاتھ پکڑے کمرے میں آ گئی۔ باہر طوفان تھم چکا تھا، لیکن روبینہ کی زندگی میں آنے والا یہ طوفان ابھی تھمنے کا موڈ میں بالکل نہیں تھا۔ فراز نے روبینہ کا جسم ایک بھرپور انگڑائی کے ساتھ فارغ ہو گئی۔ فراز نے چھوٹو کو دکان کے دروازے تک پہنچایا تو وہ آہستہ آہستہ دکان کے آخری کونے تک جا پہنچا۔ روبینہ کی ندی ایک بار پھر پانی سے بھر گئی۔ فراز روبینہ آنٹی کی ندی کی گہرائیوں میں اترا ہوا اس کی کھدائی کر رہا تھا کہ ایک اجنبی سے اسے یہ محبت اور پیار مل رہا تھا۔ فراز کے لبوں سے نکلنے والی سسکاریاں روبینہ آنٹی کے سسکاریوں سے ملی اور دونوں ایک بار پھر اس طوفان کے تھم جانے کے بعد ایک دوسرے کی باہوں میں تھے۔ پورا دن اور رات دونوں ایک دوسرے میں سموئے رہے۔ بہت کم موقع ایسا آیا تھا جب فراز روبینہ آنٹی کی دکان میں نہیں تھا۔ اس طوفانی رات میں ہونے والا ملن ایک اٹوٹ رشتہ بن چکا تھا۔ روبینہ آنٹی اب مسز فراز تھیں۔ ان کی محبت وقت کے ساتھ ساتھ اور زیادہ گہری ہوتی جا رہی تھی۔ فراز نے روبینہ آنٹی کو وہ پیار دیا جس نے اس کے سارے دکھ بھلا دیے۔ فراز آج بھی روبینہ آنٹی کو اپنا مسیحا کہہ کر چھیڑتا ہے اور روبینہ آنٹی اپنے دل کو فراز پہ نچھاور کر چکی ہیں، کیونکہ اس کا دل ہی تو تھا جس نے اس فراز کے خوبصورت دل کو پہچان لیا تھا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہوگی، اور اگر اچھی لگی ہے تو پلیز کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔